बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए बहुत बहुत खुश आमदीद। तो दोस्तों, अरब के एक गांव में, क्योंकि उस टाइम सभी मुसलमान करीब करीब बन चुके थे, सभी ने ईमान ले आया था, लेकिन वहाँ एक गांव में एक औरत ईसाई थी बेचारी, और वो बहुत ही बीमार हो गई। उसी के बारे में आपसे बात करेंगे। तो दोस्तों, जो भी कोई मेरा भाई वीडियो पे नया आया हो, प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कर देना। वो ईसाई औरत बहुत इंतहा बीमार हो गई, और कुछ लोग मुसलमान जाके उनको बोले कि अब तुम बीमार हो गई हो, तुम्हारा शायद आखिरी वक्त ना हो, तो तुम क्या कलमा पढ़ लो, क्या मुसलमान बन जाओ। लेकिन वो औरत पहले ही समझ चुकी थी ये मुसलमान क्या करने के लिए मेरे पास आए हैं। तो दोस्तों, तवज्जो ज़रूर देना दोस्तों, बात बहुत गहरी है, आपको मैं बताऊंगा। तो दोस्तों जो गांव के जो बुजुर्ग थे वो वहाँ पे उसके पास जाने लगे। तो दोस्तों, माज़ज़ और दीनदार जो बड़े बड़े बुजुर्ग थे, चंद नमाजियों समेत मस्जिद से ही उनकी आयादत के लिए, यानी कि उनसे मिलने के लिए तशरीफ ले गए। वहाँ पहुंचकर उसकी हाल खैर दरियाफ्त करके बाद कहा, यानी कि बीबी बाद में उन्होंने उनके हाल चाल पूछे, जो बड़े बड़े बुजुर्ग थे मुसलमान, और उनसे पहले हाल पूछा, बीबी आपने इतनी उम्र गुजारी है, क्या आप नहीं समझती कि इस्लाम ही वाहिद मजहब है, बरहक है, जिसमें दोनों जहां की तमाम मुश्किलातों का हल होता है मेरे दोस्तों। तो दोस्तों, एक बात मैं आप ही सभी दोस्तों से बता देता हूँ, क्योंकि मुसलमान को इतना भी नहीं समझना चाहिए, पहले अपने आप को देखो फिर बोलो। ये सच बात है, हमारा दीन इस्लाम सबसे बुलंद है दोस्तों। तो दोस्तों, अब वो क्या बोलती है, वो बोली, तुम्हारा मतलब है मैं तुम्हारा कलमा पढ़ लूँ? बुजुर्ग कहने लगे, जी हाँ, हम चाहते हैं कि आपकी आखिरत संवर जाए, अल्लाह पाक उसकी बरकत से पूरे गांव पे रहमत फरमाएंगे। वो कहने लगी, अब दोस्तों समझना बात को, वो जो औरत थी ईसाई औरत कहने लगी, पढ़ लेती हूँ कलमा मगर, यानी कि उसको बड़ा ही अजीब सा उसने गुस्से में कहा, पढ़ लेती हूँ कलमा मगर हमें किस नबी का कलमा पढ़ाओगे, नूरी नबी का या नबी बशर का? तो वे सोच में पड़ गए। मैंने अपनी होश से लेकर आज तक यही देखा है कि तुम लोगों ने, यानी कि मुसलमानों ने, अपने नबी को इख्तलाफात का मोहरी बनाए रखा है दोस्तों। नूर या बसर का इख्तलाफ, जिंदा या फौत का इख्तलाफ, गैब जानने या ना जानने का इख्तलाफ। तुम लोग जब किसी एक बात पे मुत्तफिक होंगे आ जाओ तो पढ़ लूंगी कलमा दोस्तों। यानी कि तुम एक बात तुम एक पे मुकम्मल रहो। ये अब बात समझना दोस्तों, ये ईसाई औरत क्या कह रही है उन जमातियों को, क्योंकि जमातियों ने उनको बोला कि तुम कलमा पढ़ो, लेकिन उसने क्या बोला कि तुम कैसी कैसी बातें करते हो हैं। तो फिर दोस्तों वो क्या बोलती है, लेकिन फिर एक मसला होगा ना, जो औरत, ये ईसाई औरत कह रही है उनसे कि फिर एक मसला होगा। वो कहने लगी, कलमा पढ़ने के बाद कोई कहेगा बरेलवी हूँ, यानी कि कोई भी जो मुसलमान है वो कहेंगे बरेलवी हो जा, कोई कहेगा अहले हदीस हो जा, कोई कहेगा देवबंदी हो जा, फिर मैं किधर जाऊंगी? आप मुझे बुजुर्ग आज मेरे पास आए हो तो मुझे फिर कहाँ पे जाना है? इस बात से मैं परेशान हूँ दोस्तों। तो ये एक सीख मिल रही है दोस्तों हमारे इस्लाम के लिए, क्योंकि आजकल इतने फिरके फरस्ते हैं दुनिया में। तो फिर वो बोलती है, जो ईसाई औरत है, तुम लोगों ने तो दीन के टुकड़े टुकड़े कर दिए, और जिसके पास जितना टुकड़ा आया वो पहले तो उसे बाप दादा का फिरका, फिर नाना का मसला,
بنا کر اتنے سے دین کی ہی پرستش کرتا چلا گیا دوستو۔ پہلے خود تو اپنے باپ دادا کے بجائے اپنے نبی کے دین پر آ جاؤ، پھر میں بھی تمہارا دین قبول کر لوں گی۔ دوستو یہ آج کے مسلمانوں کو یہ نصیحت ہے ایک اس عیسائی عورت کی طرف سے دوستو، جو اس نے آج کے جو مسلمان ہیں وہ یہی کر رہے ہیں میرے دوستو۔ ہمارا اسلام میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دین دیا تھا اس کی پیروی کرنے کے لیے، نہ کہ دین کا ٹھیکیدار بنا کے گئے ہیں۔ آج کل کوئی بھی دیکھو کتنے فرقے پرست ہے، وہ اپنی طرف کھینچتا ہے، وہ اس کو غلط کہتا ہے، وہ اس کو غلط کہتا ہے۔ مگر نبی کریم دونوں جہاں کے مالک سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ہمیں نہیں سکھایا تھا، ہمیں خالی پیروی کرنی تھی، اس کو ایک چوکیدار بنا کے گئے تھے میرے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو وہ بزرگ اپنا سامنا لے کر رہ گئے، یعنی کہ جو آئے تھے ان کی یہ باتیں سن کے وہ چپ چاپ ہو گئے، ان کے پاس کہنے کو کچھ نہیں بچا تھا۔ یہ کہانی محض ایک دوستو عام بات نہیں ہے، یہ اس عرب ملک کے گاؤں میں یعنی کہ مکہ سعودی عربیہ میں یہ واقعہ پیش آیا ہے دوستو۔ لیکن افسوس کہ جو کچھ اس میں بتایا گیا ہے وہ 101 صحیح ہے دوستو، جو اس عیسائی عورت نے ان مسلمان جو کہ آئے تھے بزرگ، جو کہ اچھے لوگ آئے تھے بڑے بڑے اس کو کلمہ پڑھانے کے لیے، وہ چپ ہو گئے، پھر نہ وہ اون کر سکے نہ آ کر سکے۔ تو دوستو یہ بات اس نے بالکل 101% صحیح بولی ہے، کیونکہ آج کے فتنے فساد اور فرقے پرست جو ہے نا یہ دین کے ٹکڑے ہیں دوستو۔ کوئی اپنا ہی دین سمجھاتا ہے، کوئی اپنا ہی دین سمجھاتا ہے، لیکن دوستو بدقسمتی سے آج ہم اتنا وفا اپنے دین کا نہیں کر رہے ہیں جتنا اپنے فرقے کا کر رہے ہیں دوستو۔ یعنی کہ اتنی وفا اپنے دین سے نہیں اپنے فرقے کی کر رہے ہیں میرے پیارے دوستو، یہی اس عیسائی عورت نے بتایا ہے۔ تو اللہ پاک سے ہمیں صراط مستقیم پہ چلنے کی توفیق مانگتے رہنا چاہیے میرے دوستو، وہ سننے والا ہے، مہربان ہے میرے دوستو۔ تو میرے دوستو یہ عیسائی عورت نے یہ ایسی سچی بات بتائی ان جو کہ وہاں پہ بزرگ مسلمان آئے تھے جب وہ اتنی بیمار تھی وہ عیسائی عورت، کیونکہ دیکھتے ہیں نا آج کے زمانے میں کیا ہو رہا ہے، کوئی کسی کو ہر مسلمان ایک دوسرے کے پیچھے پڑا ہوتا ہے دوستو، وہ سوچتا ہے میں ہی بڑا ہوں تو میں ہی بڑا ہوں، لیکن نہیں، اسلام تو اسلام ہے جو دوستو۔ تو میں آپ سے یہی گزارش کرنا چاہوں گا فرقے پرستی کو چھوڑ کے ایک اسلام، ایک قرآن، ایک نبی پہ آ جاؤ دوستو، اس میں بھلائی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پہ رحم فرمائے اور نیک اعمال اور اچھے دین پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔